अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, आज जो मैं बात आपसे करना चाह रहा हूं वो पिछले 2-3 सालों से बड़ी मार्केट में उसकी गूंज है, बल्कि खास करके जो मौजूदा हुकूमत है इसके हवाले से बड़ी बात की जाती है फार्म 47 की। फार्म 47 की पैदावार कहा जाता है, बाज हल्के कहते हैं कि धांधली के जरिए ये हुकूमत आई है, लेकिन ये जो फार्म 47 की पहचान है या जो इसकी अहमियत है, जो इसका किरदार है, जो इसका नाम दिया गया है, वो उसका सारा क्रेडिट जो है ना वो इमरान खान को ही जाता है। क्योंकि इमरान खान वाले के चाहने वाले जो हैं वही इसी बात को आगे लेके चले हैं और उन्होंने इस हुकूमत को 47 की पैदावार करार दी। अब हुकूमत की हद तक तो बात ठीक थी, अब ये बात जो है फार्म 47 वाली ये सरकारी इदारों में भी की जाने लगी है। क्योंकि कुछ ऐसे ऑफिसर्स हैं जूनियर जिनको सीनियर का दर्जा दिया गया है, सीनियर सीटों पर तैनात किया गया है, जो मनपसंद अल्लाह हुकाम के लोग हैं उनको जिस तरह से लोग कहते हैं ना कि 47 की पैदावार हुकूमत, इसी तरह से आज नाम दिया जा रहा है ऐसे अफसरान को। खास करके मैं बात करूंगा वफाकी पुलिस की कि वहां पे जो लो ग्रेड के लोग हैं उनको अपग्रेड में प्रमोट किया गया है, आर्जी तरक्कियां देके उनको बड़ी बड़ी सीटों पे बिठा दिया गया। गुज़श्ता रोज मेरी एक वफाकी पुलिस के एक आला ऑफिसर से बात हुई, उनसे गपशप हुई, तो उनका यह कहना था कि जिस तरह से फॉर्म 47 हुकूमत में अहमियत का हामिल है, इसी तरह ही वफाकी पुलिस में भी फॉर्म 47 अहमियत का हामिल है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे अफसरान हैं जो जिस सीट पे बिठाए गए हैं या जो जिम्मेदारियां उनको सौंपी गई हैं वो उसके अहल नहीं, या उस सीट के लिए जो अहल लोग हैं जो उनसे ज्यादा बेहतर जानते हैं, जो जिनकी कारकर्दगी उनसे बेहतर है, उनको उनके अंडर काम करने पे मजबूर किया गया। यही सारी बातें खुद साख्ता है कि जिसको मर्जी है इख्तियारात दे दिए जाए और उससे मर्जी का काम ले लिया जाए। तो नाज़रीन, वफाकी पुलिस जो है उसका किरदार सिक्योरिटी के हवाले से, इस्लामाबाद के शहरियों की जानो माल के हवाले से बड़ा वाज़ेह होना चाहिए। लेकिन आज इख्तियार क्योंकि बात जो हो रही है फार्म 47 की हो रही है, तो हमेशा उसी की करता धरता होती है जो ये समझता है कि मेरी ऊपर तक अप्रोच है और मुझे कोई पूछने वाला नहीं है। और ये जो बात है मैं समझता हूं कोई पूछने वाला नहीं है, मर्जी का करना है, मर्जी का सिस्टम चलाना है, तो मैं ये समझता हूं इसी का नाम जो है ना 47 है, फॉर्म 47। तो इस वजह से ये मशहूर है कि मर्जी का काम मर्जी के ओहदे पे किया जाए। मेरा गुज़श्ता रोज एक जगह से गुजर हुआ, वफाकी दारुल हुकूमत के एक नाके से मेरा गुजर हुआ, तो वहां भी मुझे ये बात बड़ी शिद्दत से महसूस हुई कि जो वफाकी पुलिस का अफसर बात कर रहा था वो ठीक कह रहा था। मेरे सामने नाके पे एक गाड़ी को रोका गया, उससे पूछ-गूछ की गई, उसके बाद उसको कहा गया कि आप साइड पे हो जाएं, उसका शनाख्ती कार्ड और लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस ले लिया गया, उसको साइड पे लगा दिया। बाद में दूसरा गाड़ी वाले आया, उसके साथ भी यही सलूक किया गया। जब ये सलूक किया गया तो वहां पे गाड़ियों की लाइनें लग गई। वहां पे जो नाके पे जो इंचार्ज था वो कह रहा था कि इन लोगों को क्यों रोका हुआ है, जिनके डॉक्यूमेंट्स ठीक है या जिनकी कोई ऐसी गलती नहीं है उनको जाने दिया जाए। लेकिन वहां पे एक सिपाही जो ये कार्ड इकट्ठे कर रहा था
وہ کہہ رہا تھا نہیں سر اس کو ابھی ہم نے چیک کرنا ہے, چیک کرنے کے بعد جانے دینا ہے. تو اس سے یہ واضح بات ہو رہی تھی کہ وہ بھی فارم 47 والا ہی بندہ ہے جو اپنے افیسر کی بات کو اس طرح اگنور کر رہا ہے اور اس کو کسی کھاتے میں نہیں لکھ رہا, اپنی مرضی کر رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی 47 والا ہی ہے. ناظرین, اگر یہ سسٹم یا یہ نظام فارم 47 والا ہی چلتا رہا تو میں نہیں سمجھتا کہ وفاقی پولیس اپنے ان مقاصد میں کامیاب ہوگی جو اس کی ذمہ داری ہے شہریوں کی جان و مال کی حفاظت کی. تو ناظرین, یہ اسی صورت ممکن ہوگا جب سب معاملات میرٹ پہ ہوں گے. میرٹ کی جب آپ دھجیاں اڑائیں گے, اپنے مرضی کے قانون آپ لوگوں پہ لاگو کریں گے, تو میرا نہیں خیال کہ اس سے کامیابی ہوتی ہے, اس سے ہمیشہ ناکامی ہوتی ہے اور مزید ناکامی کی طرف آپ جائیں گے. تو وفاقی پولیس میں یہ جو ٹرینڈ ہے اس کو بھی میرا خیال ہے کہ 47 سے منسوب نہیں کرنا چاہیے, اس کو میرٹ پہ دیکھنا چاہیے. جن کی ترقیاں, جن کی پوزیشن جو بنتی ہے وہی اس کو دینی چاہیے تاکہ وہ اپنے حساب سے اچھا کام کر سکے. جب ایک افیسر کو اس کے گریڈ کے مطابق ٹریٹ نہیں کیا جاتا یا اس کے لو کیڈر کا بندہ اس کے اوپر تعینات کر دیا جاتا ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ افیسر جو ہے اپنا کام بہتر طریقے سے کر سکے گا. وہ صرف اپنی ڈیوٹی ٹائم پورا کرے گا, اس کے بعد گھر آ جائے گا. تو ناظرین, ضروری ہے اس کے لیے کہ آپ یہ 47 والے سسٹم کو ختم کر کے تو میرٹ کے سسٹم کو اپنایا جائے اور ایسے افسران کو تعینات کیا جائے جو جس سیٹ کے لیے اہل ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کامیابی بھی ہوگی اور اس کے بہتر رزلٹ بھی سامنے آئیں گے. تو انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے مزید انفارمیشن آپ سے شیئر کرتے رہیں گے اور آپ کو بتاتے رہیں گے کہ وفاقی پولیس کی کیا پوزیشن ہے اور کیا اہمیت ہے اور آج کل وہ کس پوزیشن پہ کیا کام کر رہی ہے. بہت سارے ایسی باتیں ہیں میرے ذہن میں, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں وہ آپ سے شیئر کریں گے کہ وفاقی دارالحکومت میں ای چلان کی بات کی جا رہی ہے, سیکورٹی کے حوالے سے سیکورٹی کیمرے لگائے جا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ, ان کیمروں کا کیا مقصد ہے, کس طرح سے یہ ورکنگ ہوں گے اور ان کیمروں سے کیا کام لیا جا سکے گا, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کر گے. اس وقت تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.